बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वाक़या हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। ज़ुलेखा के दाव पेश नाकाम हुए तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कैद खाने में डालने का उसने तहैया कर लिया। उसने अपने शौहर को मजबूर किया कि उसकी जिस कदर रुसवाई और बदनामी हो चुकी है उसके तोड़ के लिए यूसुफ़ को कैद खाने में डाल दिया जाए ताकि लोगों को मालूम हो जाए कि ज़ुलेखा बेकसूर है। अज़ीज़ दोस्तों, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की इफ़्फ़त और पाक दामनी साबित होने के बावजूद भी अज़ीज़ मिस्र ने उन्हें कैद खाने में डाल दिया। यूँ अल्लाह ताला ने जेल जाने की उनकी दुआ कबूल फरमा ली। एक तरफ तो उन्हें औरतों की चालबाजियों से बचा लिया और दूसरी तरफ शाह मिस्र के कुर्ब और हुकूमत में शामिल होने का एक मौका फराहम कर दिया। आप कैदियों की खबरगिरी करते, उनसे प्यार और मोहब्बत से पेश आते। चुनाचा बहुत जल्द आप कैदियों में मकबूल हो गए। महल के दो ख़ास आदमी बादशाह को जहर देने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार करके कैद खाने लाए गए। उनमें से एक शाही साकी था, यानी कि बादशाह को मशरूबात पिलाने वाला, और दूसरा बावर्ची था। एक रात उन दोनों ने अजीब व गरीब ख्वाब देखे जिसकी ताबीर के लिए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से रुजू किया गया। एक ने ख्वाब में खुद को शराब नचोड़ते हुए देखा और दूसरे ने देखा कि वो अपने सर पर रोटी उठाए हुए है जिसे परिंदे नोच नोच कर खा रहे हैं। आपने फरमाया, ए मेरे कैद खाने के रफ़ीको, तुम दोनों में से एक तो अपने बादशाह को शराब पिलाने पर मुकर्रर हो जाएगा, लेकिन दूसरा सूली पर चढ़ाया जाएगा और परिंदे उसका सर नोच नोच कर खाएंगे। आपने दोनों अशखास में से जिसकी निस्बत का ख्याल किया गया वो रिहाई पा गया और उससे कहा कि अपने आका से मेरा ज़िक्र करना, लेकिन शैतान ने उनको अपने आका से ज़िक्र करना भुला दिया। आप कई बरस जेल खाने में रहे। आप 7 साल जेल में रहे। फिर अल्लाह ताला ने अपने महबूब नबी की बाइज़्ज़त रिहाई का बंदोबस्त फरमा दिया। हुआ यूं कि मिस्र के बादशाह ने एक ऐसा हैरान कुन और परेशान कुन ख्वाब देखा कि दरबारी और मुसाहिबीन भी उसकी ताबीर ना बता सके। कुरान पाक में इस वाक़े को भी बयान किया गया है कि बादशाह ने कहा कि मैंने ख्वाब देखा है कि 7 मोटी गायें हैं जिन्हें 7 दुबली गायें खाती हैं, और 7 सब्ज़ खोशे हैं और 7 खुश्क खोशे हैं। ए दरबार वालों, मुझे मेरे ख्वाब की ताबीर बताओ। अगर तुम ख्वाब की ताबीर देने वाले हो तो उन्होंने कहा, यह ख़याली ख्वाब है, हम ऐसे ख्वाबों की ताबीर नहीं जानते। उस वक्त दरबार में वो शाही साक़ी भी मौजूद था। उसे जेल में कैद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम याद आ गए। उसने बादशाह से कहा, अगर मुझे जेल खाने जाने की इजाज़त इनायत फरमाई जाए तो मैं इस ख्वाब की ताबीर आपके लिए ला दूँगा। बादशाह ने उसे इजाज़त दे दी तो वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास आया। कुरान पाक में भी इरशाद बारी ताला है, जब वो यूसुफ़ के पास आया तो कहने लगा, ए यूसुफ़, आप बड़े सच्चे हैं। आप हमें इस ख्वाब की ताबीर बताइए कि 7 मोटी ताज़ी गायें हैं जिन्हें 7 दुबली पतली गाय खा रही हैं, और 7 सब्ज़ खोशे हैं और 7 खुश्क खोशे हैं, ताकि मैं उन लोगों के पास जाकर उनको ताबीर बताऊं। अजब नहीं कि वो तुम्हारी कदर जाने। यूसुफ़ ने कहा, तुम लोग 7 साल तक मुतवातर खेती करते रहो, तो जो गल्ला काटो तो थोड़े से गले के सिवा जो खाने में आए बाकी खोशों में रहने दो। इसके बाद 7 साल निहायत ही सख्त कहत आएगा तो वो इस गले को खा जाएंगे। जो तुमने उनके लिए ज़ख़ीरा कर रखा है सिर्फ वही थोड़ा सा रह जाएगा जो तुम एहतियात के साथ रख छोड़ोगे। फिर उसके बाद एक ऐसा साल आएगा कि खूब मींह बरसेगा, लोग उसमें रस निचोड़ेंगे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ ख्वाब की ताबीर भी बयान की, बल्कि अनाज को कीड़े से महफूज रखने के लिए हमदर्दाना मशवरे भी दिए। शाही साकी ने बादशाह के दरबार में हाजिर होकर ख्वाब की ताबीर बयान की तो वो बादशाह बहुत हैरान हुआ। उसने हुक्म जारी किया कि ताबीर बताने वाले को दरबार में पेश किया जाए। कासिद फौरी तौर पर हज़रत यूसुफ़ की खिदमत में हाजिर हुआ और दरबार में चलने की दरख्वास्त की। आपने फौरी तौर पर जाना पसंद नहीं फरमाया और कासिद से कहा कि अपने बादशाह के पास जाकर पूछो कि उन औरतों का हकीकी वाक़या क्या है जिन्होंने अपने हाथ काट डाले थे। उस पर बादशाह ने औरतों को तलब किया और पूछा, ए औरतों, क्या हुआ था जब तुमने यूसुफ़ को अपनी तरफ माइल करना चाहा? सब ने यक ज़बान होकर कहा, हमने उसमें कोई बुराई नहीं देखी।
عورتوں نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی گواہی دی تو زلیخا شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ وہ بولی کہ اب سچی بات تو ظاہر ہو گئی ہے، اصل بات بھی یہی ہے کہ میں نے اس کو اپنی طرف مائل کرنا چاہا اور وہ بے شک سچے ہیں۔ دراصل حضرت یوسف علیہ السلام نے رہائی سے قبل ضروری سمجھا کہ اس معاملے کی اصل حقیقت کھل کر واضح ہو جائے، جس کی بنا پر وہ کئی برس جیل میں رہے تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو دربار میں لایا گیا تو بادشاہ نے بڑی عزت کے ساتھ ان کا خیر مقدم کیا اور آپ سے خواب کی تمام تفصیلات اور ان کا حل دریافت کیا۔ بادشاہ آپ کی فہم اور فراست اور ذہانت سے بہت متاثر ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، مجھے اس ملک کے خزانوں پر مقرر کر دیجیے کیونکہ میں حفاظت کر سکتا ہوں اور میں اس کام سے واقف بھی ہوں۔ بادشاہ مصر ایک جہاں دیدہ اور تجربہ کار اور چہرہ شناس شخص تھا۔ اس نے آپ علیہ السلام کو خزانہ سمیت امور مملکت پر مختار کل بنا دیا۔ شاہ مصر کے خواب کے مطابق شروع کے 7 سال خوشحالی کے ہوئے، پھر آپ نے بہترین حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے 3 اہم کام کیے۔ اناج کی پیداوار میں بڑے پیمانے پر اضافہ ہوا، بنجر زمینوں پر کاشتکاری کا خصوصی انتظامات کیا گئے، اناج کے استعمال میں احتیاط اور کفایت شعاری کی گئی، اناج کے زیادہ سے زیادہ ذخیرہ اندوزی کی گئی۔ خشک حالی کے دنوں میں آپ نے ایک وقت کھانے کا حکم فرمایا اور خود بھی اس پر سختی سے عمل پیرا ہوئے۔ 7 برس کے بعد قحط کے اثرات ظاہر ہونا شروع ہو گئے۔ آپ نے عوام کو تاکید کر دی کہ جس قدر ممکن ہو اپنے گھروں میں غلہ جمع کر لیں۔ 1 برس کے بعد آپ نے اعلان کر دیا کہ اناج کی تقسیم صرف شاہی دربار سے ہی ہوگی، لہٰذا لوگ اناج کے حصول کے لیے وہاں کا رخ کرنے لگے جہاں حضرت یوسف علیہ السلام کی نگرانی میں اناج تقسیم کیا جاتا تھا۔ آپ نے غلے کے فروغ کا ایک خاص پیمانہ بنایا، کسی کو بھی 1 اونٹ کے بوجھ سے زیادہ غلہ نہیں ملتا تھا۔ قحط نے مصر کے علاوہ شام اور فلسطین سمیت پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا اور اس کے ساتھ ہی حضرت یوسف علیہ السلام کی فیاضی اور رحم دلی کی شہرت بھی دور دور تک پھیل چکی تھی۔ لوگ جوک در جوک آتے اور اناج خرید کر چلے جاتے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا خاندان فلسطین میں تھا اور جب آپ کو عزیز مصر یعنی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی فیاضی کا علم ہوا تو بیٹوں سے کہا کہ تم بھی مصر جا کر اس رحم دل حکمران سے غلہ لے آؤ۔ بنیامین کے علاوہ 10 بھائی شاہی دربار میں غلہ لینے پہنچ گئے، جہاں حضرت یوسف علیہ السلام شان و شوکت کے ساتھ جلوہ فروز تھے۔ بھائی تو انہیں پہچان نہ سکے لیکن انہوں نے اپنے بھائیوں کو پہچان لیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام 7 برس کی عمر میں ان سے جدا ہوئے تھے، اب 40 سال ہو چکے تھے۔ آپ نے مزید اطمینان کے لیے ان سے سوالات کیے اور فرمایا کہ تم مصری معلوم تو نہیں ہوتے اور تمہاری زبان بھی عبرانی ہے، کہیں کسی دشمن ملک کے جاسوس تو نہیں ہو؟ ان سوالات کا مقصد یہ تھا کہ وہ اپنے حالات کے بارے میں سب کچھ بتائیں۔ سوتیلے بھائیوں میں سے ایک نے بتایا کہ وہ نبی زادے ہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ ہم 12 بھائی ہیں، ایک بھائی تو بچپن میں بھیڑیا کھا گیا تھا جس کے غم میں ہمارے والد نابینا ہو چکے ہیں، ایک چھوٹا بھائی ہے جس کو والد کی دیکھ بھال کے لیے چھوڑ آئے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں شاہی مہمان خانے میں رکھا اور جاتے ہوئے پورا اناج بھی دیا اور کہا کہ آئندہ اپنے چھوٹے بھائی کو بھی ساتھ لانا، اگر تم اسے ساتھ نہیں لائے تو غلہ نہیں ملے گا اور نہ ہی خاطر مدارت ہوگی۔ ان کے ساتھ ہی آپ نے خفیہ طور پر ان کے اناج کی رقم بھی ان کی بوریوں میں رکھ دی۔ بھائی خوشی خوشی اناج لے کر کنعان واپس آئے تو والدہ کو عزیز مصر کے حسن سلوک، فیاضی اور رحم دلی کے واقعات سنائے اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ انہوں نے حکم دیا ہے اگر آئندہ اپنے چھوٹے بھائی کو ساتھ نہ لائے تو اناج نہیں ملے گا، لہٰذا بھائی کو ہمارے ساتھ بھیج دیجیے گا تاکہ ہم پھر غلہ لے کر آئیں، ہم اس کی نگہبانی کریں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا مجھے تو اس کی بابت تمہارا بس وہی اعتبار ہے جیسا اس سے پہلے اس کے بھائی کے بارے میں تھا، سو اللہ ہی بہترین نگہبان ہے اور سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔